वेलकम बैक। मैं हूं मोहम्मद मज़हर और आप हैं मेरे पेश नज़र। बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे एक ही गुजारिश होती है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि आप खुशगवार और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। शारिया कंप्लेंट क्या है? शारिया कंप्लेंट अक्सर मैं अपनी वीडियो में शारिया कंप्लेंट कहता रहता हूं, तो बहुत से लोग कहते हैं कि ये शारिया कंप्लेंट क्या है, हमें इस बारे बताएं। तो आज इस छोटी सी वीडियो में आपको बताना ये मकसूद होगा कि शारिया कंप्लेंट जो है वो इस्लामिक प्रिंसिपल्स के तहत एक टर्म्स है जो कि इस्लामिक बैंकिंग के लिए इस्तेमाल होती है। यानी कि जब बैंकिंग को आप शरीयत के मुताबिक करना चाहते हैं तो फिर उसके लिए एक टर्म्स रखी गई है शारिया कंप्लेंट, और दूसरी इसके लिए होती है सुकुक। तो ये दोनों क्या है? ये इस्लामिक बैंकिंग के प्रिंसिपल यानी कि जो असूल ज़वाबित है उसके लिए इस्तेमाल होती है। यानी कि आप जो भी सरमाया इस इस्लामिक बैंकिंग में आप रखते हैं तो उसका फिर क्या होता है, वो बिल्कुल सूद से पाक जो है वहाँ पे जहाँ से प्रॉफिट हासिल हो सकता है वहाँ पे यानी कि आपकी रकम को इन्वेस्ट किया जाता है। यानी कि अगर तो आप सेविंग वाले अकाउंट में रखते हैं तो वहाँ पे आपको क्या शारिया कंप्लेंट में आपको नफ़ा नुकसान को बर्दाश्त करते हुए रखना पड़ता है। इसी तरह जब भी आप किसी फ़ंड का इंतखाब करते हैं और आप चाहते हैं कि शारिया कंप्लेंट हो, इस्लामिक हो, तो वहाँ पर इस टर्म्स का इतलाक़ होता है। तो फिर क्या होता है कि आप जो है नफ़ा नुकसान के तहत शामिल होते हैं, और ये जो फिर फंड्स होते हैं ये इस्लामिक कैटेगरी में जाते हैं, और वहाँ पर जो है उलमा के उनके फतवे भी मौजूद होते हैं जिसके बारे में हर एक जो फ़ंड एडवाइज़र है उसने अपना एक फतवा दे रखा होता है कि यहाँ पर जो भी आप रकम इन्वेस्ट करेंगे वो इस्लामिक प्रिंसिपल यानी कि इस्लामिक उसूल और ज़वाबित के मुताबिक जो है वो आगे इस्तेमाल की जाएगी। तो इसे कहते हैं शारिया कंप्लेंट, यानी कि आपकी वो रकूम जो आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं और उस पर आप हलाल मुनाफा हासिल करना चाहते हैं और इस्लामिक तरीके के ज़रिए जो है वो आगे सरमायाकारी हो, तो फिर आप जो है ऐसे फ़ंड्स का इंतखाब कर सकते हैं। अब ऐसे कौन से फ़ंड हैं जो शारिया कंप्लेंट में आते हैं, ख़ासकर यूबीएल के, क्योंकि हम अब यूबीएल की वेबसाइट पे हैं और उसी के बारे ही मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आप इस्लामिक फ़ंड्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और हलाल मुनाफा हासिल करना है तो फिर आप क्या कर सकते हैं, आप यूबीएल के शारिया कंप्लेंट जो फ़ंड हैं जो असूल ज़वाबित पर आते हैं इस्लामिक लिहाज से, आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब ऐसे कौन से फ़ंड हैं, इसके लिए आपने इनकी साइट पे आ जाना है और यहाँ पर आपने म्यूचुअल फ़ंड्स पे आना है। म्यूचुअल फ़ंड पर आने के बाद आपने इस्लामिक फ़ंड्स पर आ जाना है। जब यहाँ पर आएंगे तो आपके सामने कुछ फ़ंड्स खुल जाएंगे जैसे कि आपको ये वाले नज़र आ रहे हैं। इसमें बहुत सारे ये फ़ंड मौजूद हैं, आप देख रहे हैं। इसमें से अब कुछ टाइप्स होती हैं जिसके तहत ये काम करते हैं। यानी कि चूँकि इस्लामिक वेज़ में ये होता है कि आप उनको एक रिस्क फ्राहम करते हैं, ये वो आपका इंटरेस्ट होता है। तो वो क्या होता है, वो ये है कि आप 3 तरह की रिस्क को तस्लीम कर सकते हैं। पहला है लो, दूसरा है मीडियम और तीसरा है हाई। अब लो में क्या है, जब भी आप रकम इन्वेस्ट करते हैं तो आप अपने इन्वेस्टर को बताते हैं कि मैं जो है अपनी रकम के हवाले से नफ़ा नुकसान का लो दर्जे का यानी कि बहुत ही कम दर्जे का जो है ख़तरा तस्लीम करना चाहता हूं और मुझे मुनाफा भी इसी तवक्को से मिले। तो फिर क्या होता है कि आपकी रकम का बहुत ही कम हिस्सा जो है वो क्या होता है, आगे स्टॉक मार्केट में जो है वो इन्वेस्ट किया जाता है। इसी तरह फिर अगर आप चाहते हैं कि आपके जो रकम है उसका दरमियाना हिस्सा इस्तेमाल किया जाए और आपको मुनाफा भी उसी मुनासबत से मिले, तो फिर आप क्या करते हैं, तो इसके लिए आप फिर मीडियम रिस्क के फ़ंड जो है वो इंतखाब करते हैं और उस पर जो मुनाफा होता है वो भी आपको दरमियाने दर्जे का होता है, यानी कि लो से ज़्यादा होता है और हाई से कम होता है। इसी तरह तीसरी जो कैटेगरी है वो है हाई की। हाई फ़ंड क्या होते हैं, हाई फ़ंड में आपको बहुत अच्छा मुनाफा मिलता है और ये वाला फिर मुनाफा क्या होता है, आपको ये बात तस्लीम करनी पड़ती है जो भी रकम आप इन्वेस्ट करते हैं उसका बहुत ही ज़्यादा हिस्सा जो है वो आगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज मार्केट में जो है वो इन्वेस्ट कर दिया जाता है। और आप इस बात की तस्दीक करते हैं कि मैं इजाज़त देता हूँ
کہ آپ جو ہے میری رقم کا بہت سا حصہ جو ہے وہ آپ انویسٹ کر سکتے ہیں۔ اب چونکہ آپ کی رقم کا بہت سا حصہ جو ہے وہ انویسٹ ہو جاتا ہے مستقبل کے لیے، تو پھر آپ کو مستقبل میں بہت زیادہ اچھا منافع بھی ملنے کے امکان ہوتے ہیں اور نقصان بھی ہوتے ہیں۔ اب اس میں سے بہت سے فنڈ ہیں جو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، لو کے بھی ہیں اور میڈیم کے بھی ہیں۔ جیسے کہ ان کا یہ والا فنڈ عالم اسلام کیش فنڈ جو ہے یہ لو رسک ٹائپ میں آتا ہے، اگر آپ اس میں انویسٹ کرتے جاتے ہیں تو اس میں بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ان کا عالمین اسلامی کیش پلان 1 ہے، یہ بھی لو رسک کا فنڈ ہے، اگر اس پہ بھی آپ انویسٹ کرتے ہیں تو یہ لو کی مناسبت پہ ہی رہے گا۔ اسی طرح ان کا عالمین اگریسو انکم پلان 1 ہے تو یہ بھی میڈیم میں ہے۔ اسی طرح ان کے یہ میڈیم والے یہ سارے فنڈ یہاں پہ موجود ہیں، یہ بھی میڈیم ہے، یہ بھی میڈیم ہے۔ اور اسی طرح جو ہے ان کے آخر پہ کچھ فنڈ ہیں جو کہ ہائی میں بھی ہیں، جیسے کہ عالمین اسلامک انرجی فنڈ ہے، یہ انرجی سیکٹر میں انویسٹ کرتے ہیں اور یہ سٹاک والے میں کرتے ہیں۔ سٹاک جو سیکٹر ہے جیسے کہ کھاد وغیرہ کی فیکٹریز ہوتی ہے سیمنٹ کی، وہاں پہ کرتے ہیں، تو یہ ہائی والا ہے۔ تو یہ دو ہائی رسک والے فنڈ ہیں۔ تو اگر یعنی کہ آپ ان فنڈ میں انویسٹ کریں گے تو آپ کا جو رقم کا حصہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے گائیڈ کیا ہے اس طرح کام میں لایا جاتا ہے۔ اب یہ ان کے ساتھ کچھ پرسنٹیج ظاہر ہو رہی ہے، جیسے کہ اگر آپ لو میں انویسٹ کرتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے، آپ کو تقریباً جو ہے 20% تک یا 16-17% تک جو ہے وہ منافع ملنے کا چانسز ہوتے ہیں۔ اب یہ والی جو شرح ہے وہ فکس نہیں ہوتی، یہ کام کرتی ہے منڈی کے رجحان پر۔ جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ شریعہ کمپلینٹ، یہاں پر آپ کو جو بھی آپ رقم انویسٹ کرتے ہیں آپ کو ویٹ میں کچھ یونٹس ملتے ہیں، پھر وہ یونٹس کی جو قیمت ہے وہ مقرر ہوتی ہے، اب اس قیمت سے تجاوز ہوتا ہے تو پھر آپ کو نفع ہوگا۔ مثال کے طور پہ آپ یہ دیکھیں، آپ کو یہاں پہ کچھ یونٹس کی قیمت نظر آ رہی ہے، یعنی کہ جب آپ خریدتے ہیں تو پھر آپ کو وہ آفر کر رہے ہیں 111 روپے کی، یعنی کہ اب آپ نے 111 میں یونٹ خرید لیا، اب آپ نے خرید لیا ہے 111 روپے میں۔ اب مستقبل میں جو ہے 120 تک یا 35-25 تک پہنچتا ہے تو پھر کیا ہوگا، آپ کے یونٹ کی جو رقم ہے وہ بڑھ جائے گی اور آپ کو منافع بھی ملے گا اچھا۔ اور اسی طرح اگر یونٹ کی قیمت جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے ویٹ میں تو پھر کیا ہوتا ہے، آپ کو لاس ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ کام کرتے ہیں شریعہ کمپلینٹ میں۔ اب یہ ان کے پاس شرح ہے کہ یہ اتنے فیصد تک جو منافع دے رہے ہیں، جس میں کوئی 15% تک دے رہا ہے، کوئی 19% تک دے رہا ہے، تو یہ شرح جو ہے یہ منڈی مارکیٹ کی رجحان پر کم زیادہ ہوتی رہتی ہے۔ میرے اکثر جو ولاگز ہیں وہ میوچل فنڈز پر آتے رہتے ہیں، تو اس میں آپ کو میں بارہا جو ہے کارکردگی کی بنا پہ آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ اس وقت کون سا فنڈ کتنا منافع دے رہا ہے اور آپ کس فنڈ میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے تاکہ آپ جو ہے وہ مستقبل کے لیے جانتے رہیں کہ کون سا فنڈ کس نوعیت پہ کام کر رہا ہے۔ تو یہ تمام وہ بنیادی معلومات ہیں جو میں نے آپ کو فراہم کی ہیں، اور یہ میں اکثر ٹائم جو ہے وہ اپنے جو ویڈیوز میں بولتا ہوں تاکہ آپ کو یہ بھی پتہ چل سکے کہ اسلامک میں یہ فنڈ کیسے کام کرتے ہیں، شریعہ کمپلینٹ کیا ہوتا ہے اور یونٹس کیا ہوتے ہیں، پرائس کیا ہوتی ہے، تمام چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دی ہیں تاکہ آپ جو ہے بہتر طور پر اس فنڈز کے حوالے سے جان سکیں اور اس میں انویسٹ کر سکیں۔ اب آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ نے اس کا اکاؤنٹ بنانا ہے تو کیسے بنائیں گے، آپ میرے چینل کی یوبل پلے لسٹ پر جائیں، وہاں پر میں نے آپ کو اکاؤنٹ بنانے کا مکمل طریقہ کار سمجھایا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یوبل فنڈز ایپ کو کیسے مینیج کر سکتے ہیں وہ بھی آپ کو سمجھایا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، میرے چینل کی یوبل پلے لسٹ پہ جا کے تمام ویڈیو دیکھ لینی ہے تاکہ آپ کی آگاہی ہو سکے۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ نیز اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔